रसूल बख्श रईस साहब, एक तो आप टाइमिंग देखिए, कुछ रोज़ पहले राना सनाउल्लाह साहब ने एक इजलास बुलाया और कहा कि पार्टी सदारत नवाज शरीफ साहब संभालें। फिर आज ये फैसला हो जाता है कि नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार होंगे। इस टाइमिंग को आप कितना इम्पोर्टेंट कहते हैं और क्या शहबाज शरीफ इससे कमज़ोर होंगे? खुश होंगे। देखिए, जो आपने सवालात उठाए हैं वो इंतहाई आम हैं, लेकिन हमारे पास इस वक्त मुफस्सल जवाब इसलिए नहीं हो सकता कि ये फ़ैसला और ये ख़बर ऐसे फैली है और ऐसे अचानक आई है कि जैसे कोई इनकलाब आ गया हो पाकिस्तान की सियासत में। तो ये आने वाले दिनों में इसके ऊपर हुकूमत ख़ुद और जो ये नई सल्तनत मुग़लिया के बानी हैं वो उसके ऊपर रोशनी डालेंगे कि आखिर इसकी इतना जल्दी में क्या ज़रूरत थी कि अभी वज़ीर आज़म साहब और वज़ीर ख़ारजा साहब सऊदी अरब के दौरे पर हैं और ये ऐलान वहाँ पे होता है। ये अजीब सी बात है, अजीब सी सियासत है कि ऐसे ऐलानात किसी दूसरे मुल्क की सरज़मीन पे नहीं होते, अपने मुल्क के अंदर होते हैं और इसके लिए कोई तरीक़ा कार होता है। क्या कोई फैसला तो उन्होंने किया ना, फिर इम्प्लीमेंट यहाँ से हुआ, इस्लामाबाद से फैसला में किया गया। जी जहाँ भी हुआ, लेकिन यह है कि अनाउंस तो वहाँ हुआ। क्या ये कबीना में लाया गया? क्या ये मुस्लिम लीग नून की किसी पार्टी में इसको एजेंडे के ऊपर रखा गया? क्या पार्टी को एतमाद में लिया गया? ये इसमें कोई चीज़ नज़र नहीं आती। तो जो चीज़ नज़र आती है कि जी मेरी ख्वाहिश है मुझे ये ओहदा मिल जाए, और जो फैसला करने वाले हैं सल्तनत के बानी वो कहते हैं बिल्कुल आपको मिलना चाहिए, लेकिन जल्दी मिलना चाहिए, जल्दी आपको मिल जाएगा। ये इससे सबसे ज़्यादा बात ये पाकिस्तान की सियासी सकाफ़त के बारे में नहीं, ये पाकिस्तान के हुक्मरानों के मिजाज के बारे में, उनकी जमहूरियत और उसूलों से वाबस्तगी के बारे में सवाल उठाती है और ये सवाल उठते रहेंगे। इसका जवाब उनको देना पड़ेगा कि आखिर इसकी ज़रूरत क्या थी, क्यों किया गया। लेकिन अगर आइनी तौर पर देखें या सियासी तौर पर देखें तो मैं नहीं समझता कि वज़ीर आज़म और कबीना के होते हुए इसकी कोई अहमियत है, इसमें कोई अना है। लेकिन जो आपने एक सवाल उठाया है वो भी बहुत अहम है, इसकी टाइमिंग के एक दिन इजलास होता है कि जी के पार्टी के सदर साबिक़ वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब होंगे और फिर 3 दिन या 4 दिन के बाद फिर ये फ़ैसला होता है कि नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब होंगे। मेरा ख़्याल ये है कि नवाज शरीफ साहब की हुकूमत है और नवाज शरीफ साहब सही मानों में हुकूमत को चलाना चाहते हैं। अच्छा, अगरचे रस्मी तौर पे तो ये कोई इसकी अहमियत नहीं है नायब वज़ीर आज़म की, लेकिन अगर उसके पीछे सवाबदीद और उसके पीछे मर्ज़ी और ख्वाहिश अगर मियां नवाज शरीफ साहब का है तो मेरे ख़्याल में ये ओहदा इंतहाई अहम भी हो सकता है। और आगे चल के देखते हैं कि ये ऊँट किस करवट बैठेगा, लेकिन लगता तो ऐसा है कि ये फैसले रेवेंट में हुए हैं, घर के अंदर हुए हैं और घर के अंदर ही रहेंगे। लेकिन ये है कि उसके जो असरात हैं वो मुल्क की सियासत पे होंगे। ठीक है, आप कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब का आशीर्वाद हासिल है इसहाक डार साहब को। तो रसूल बख्श रईस साहब, खामोशी यही जाहिर करती है कि वो लोग दोबारा सियासत में नहीं आना चाहते और वो यही चाहते हैं कि आप सियासी जमातों के साथ बैठकर अपने मामला तय करें। क्यों तहरीक इंसाफ को ये बात समझ में नहीं आ रही? नहीं, मेरा ख़्याल है कि मैं ज़रा एहतराम के साथ आपसे इख्तलाफ करूँगा। बात ये नहीं है, बात यह है कि ये जो मौजूदा सियासी निज़ाम चल रहा है और जिस तरह से की हुकूमत बनी है और जिस अंदाज़ में 18 फरवरी के इंतखाबात हुए हैं या इमरान खान को हटाया गया है, वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है और फिर इत्तेहादी हुकूमत बनी जो अभी तक मेरे ख़्याल में चल रही है, 8 फरवरी मुदाखलत के बगैर कैसे मुमकिन है। और आज की जो हुकूमतें हैं सिवाय KPK के, ये मुदाखलत के ज़रिए ही कायम है। तो वो ये PTI का ये जो बयानिया है, और बयानिया नहीं बल्कि उनका एक मौक़िफ़ है कि फ़ौज को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए सियासत में। दूसरी जमातें एक ज़माना था वो चाहती थी कि हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है उसकी मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के इसलिए किया था कि हम मिल के ये एक बहुत बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इनिशिएटिव था और उसके नुकात को देखें तो बहुत मैं समझता हूँ कि
آئین میں ایک سپلیمنٹ کے طور پہ اس کو مانا جا سکتا تھا، لیکن ہوا یہ کہ وہ آپس میں ایک معاہدہ کر کے سیکرٹلی وہ نیگوشیٹ کر رہے تھے ایک دوسرے کے خلاف کہ چلو میں آ جاتا ہوں، میں آ جاتی ہوں، اور ہوا کیا کہ ایک پہلے آ گیا، پھر ظاہر ہے دوسرے کو بھی بلانا پڑ گیا، اور وہ سارا پورا نظام NRA کے ساتھ سارا دھڑام سے گر گیا۔ تو اصل میں چیز ہے کہ اگر سیاسی جماعت، میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو، میاں نواز شریف صاحب کو، اعظم زرداری کو نیک نیتی سے اگر کوئی بات آپس میں کرنی ہے تو وہ یہ ہے کہ آئین کی بالادستی اور جمہوری اداروں کی بالادستی کو ہم نے مل کے کیسے قائم رکھنا ہے، کہ اگر وہ ایک اور عمرانی معاہدہ آپس میں کرتے ہیں، چارٹر آف ڈیموکریسی کرتے ہیں، اور پھر جا کے وہ جو درگاہ ہے وہاں پہ جا کے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں، تو پھر اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ اگر عمران خان صاحب یا تحریک انصاف چاہتی ہے کہ اس کے بات چیت اسٹیبلشمنٹ سے ہو، تو تب بھی میں سمجھتا ہوں کہ مقاصد پورے نہیں ہو سکتے۔ یہ مذاکرات دو سطح پہ ہونے چاہیے، ٹھیک ہے وہ کریں اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت، لیکن ایک اسٹیبلشمنٹ کی تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ اور دوسری تمام سیاسی جماعتوں کی ایک دوسرے کے ساتھ، اور اگر مقصد نیت جمہوریت، آئین اور عوام کی تائید سے بننے والی حکومت کی کا اقتدار اور احترام ہے تو اس کے لیے یہ لیکن کرنا المیہ پڑے گا۔ یہی ہے نا، یہاں مقصد عوامی مفاد نہیں ہے، مقصد حصول اقتدار ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، کسانوں کی مشکلات پر ہم بات کر رہے ہیں۔ رسول بخش رئیس صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو یہ حکومت بحران کا حل نکال سکے گی؟ بالکل نہیں، نکالنا نہیں چاہتی، اس لیے کہ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے خرید نہیں کرنی۔ خرید کرنے کے لیے ان کو 400 ارب روپے درکار ہیں، جو گزشتہ سال اسی حکومت نے 400 ارب بینک آف پنجاب سے لیے تھے، اور 400 ارب اگر آپ لیتے ہیں اور گندم لے کے رکھتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو کتنا اس کے اوپر سود دینا پڑے گا۔ تو انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ورنہ یہ ہے کہ فیصلہ اگر کرتے خرید کرنے کا تو وہ پہلے خرید کر لیتے۔ اب کیونکہ پریشر زیادہ بڑھ رہا ہے تو اس کے بعد کوئی اور فیصلہ کر پائیں تو اور بات ہے، لیکن دیکھیں ایک دھوکہ دہی ہے کاشتکار کے ساتھ کہ آپ نے وعدہ کیا ان کے ساتھ کہ گندم 3900 من خرید کی جائے گی، اور جو آخری دانے کی بات کرتے تھے ایک پہلا دانہ بھی نہیں خرید کیا انہوں نے، تو ظاہر ہے کہ لوگوں نے کاشت کی گندم، اب دھوکہ دہی کر رہے ہیں۔ اور جنوبی پنجاب کی میں وثوق سے بات کر رہا ہوں کہ میرا وہاں سے رابطہ بھی ہے، میں جاتا بھی ہوں، کہ کسی بھی چھوٹے کاشتکار کے پاس اس وقت گندم موجود نہیں ہے، وہ کب کے بیچ چکے ہیں، وہ تباہ حال ہو چکے ہیں۔ کس کے پاس ہے؟ یا تو وہ سندھ چلی گئی ہے، یا بلوچستان چلی گئی ہے، یا ہو سکتا ہے افغانستان چلی گئی ہے، یا ذخیرہ اندوزوں اور آڑھتیوں کے پاس ہے، یا گندم کسی نے رکھی ہوئی ہے تو وہ بڑا ذمہ دار ہے۔ اب وہ پریشر ڈال کے ظاہر وہ بیچے گا، لیکن 80 سے 90% کاشتکار جنوبی پنجاب کے اضلاع میں لٹ چکا ہے، تباہ و برباد ہو چکا ہے، اور یہ حکومت کا فیصلہ ہے کہ ہم نے خرید نہیں کرنی۔ اگر خرید کریں گے تو ظاہر ہے اب طاقتور تو رسول بخش رئیس صاحب، کسان اتحاد کا یہ ماننا ہے کہ یہ بحران ان کی وجہ سے پیدا ہوا جنہوں نے اضافی گندم منگوائی، کیا ان لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی؟ بالکل ہونی چاہیے۔ یہ کیوں نہیں بتاتے وزیر اعظم صاحب کہ کس نے یہ حکم دیا تھا؟ اس میں 2 نام ہیں جن کی ذمہ داری بنتی ہے، ایک وزیر اعظم پاکستان نگران مسٹر انوار الحق کاکڑ صاحب، وہ جواب دیں، ان کو تو نواز دیا گیا ہے اور وہ نوازنے کے بعد سینیٹر بن گئے ہیں۔ دوسرے ہیں نگران وزیر اعلیٰ جناب محترم محسن نقوی صاحب، جن کو نواز کے کوئی 1 نہیں 3-4 عہدے دیے جا چکے ہیں، اور وہ بھی جواب دیں گے کہ کس نے کیا۔ اور اس وقت جب کہ گندم تیار ہو چکی ہے، دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دشمنیاں ہوتی ہیں قوم اور ملک کے ساتھ، باہر کا دشمن پاکستان میں نہیں کر رہا، آپ کے دشمن اندر ہیں۔ میں کسی کو دشمن تو نہیں کہہ رہا، بس اشارہ کر رہا ہوں کہ جو دشمن آپ کی معیشت کو ہر لحاظ سے نقصان پہنچا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے پاس ریاست کے اداروں کے پاس ان کے خلاف کوئی استدعا رہ گئی ہے کہ کارروائی کر سکے۔